Assalamu alaikum. Welcome to your class of English. आज की क्लास में लेसन नंबर 9 को ही कंटिन्यू करेंगे। लेसन 9 जिसका टाइटल है हंगर एंड पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, यानी भूख और आबादी में तेजी से बढ़ता हुआ इजाफा। आज के लेक्चर में इस चैप्टर को वाइंड अप करेंगे, जानेंगे मुकम्मल तौर पर भूख के रीजंस, बढ़ते हुए आबादी के रीजंस, उन रीजंस पे नजर दौड़ाएंगे जो कहत का सबब बनते हैं। तो अब चलते हैं चैप्टर के टेक्स्ट की तरफ। जी, तो 8th पैराग्राफ देखते हैं। 8th पैराग्राफ में राइटर बात करता है कि किस तरह एशियाई ममालिक ने डेथ रेट को कंट्रोल किया। सेकंड पॉइंट से देखते हैं, आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ पेंसिलिन मैनी कंट्रीज यूज्ड इट। पेंसिलिन की दरियाफ्त के बाद बहुत से ममालिक ने इसे बीमारियों को काबू करने के लिए इस्तेमाल किया। एशियाई ममालिक में डेथ रेट कम होने की वजह साइंसी एडवांसमेंट ही है। साइंस में तरक्की की बदौलत उन्होंने डिफरेंट डिजीजेस का इलाज दरियाफ्त किया, जिसकी वजह से उन्होंने डेथ रेट पर काबू पाया और बर्थ रेट बढ़ने लगा, जो कहत का सबब बना। डेवलप्ड कंट्रीज हैव अ लो बर्थ रेट। डेवलप्ड कंट्रीज ने भी पेंसिलिन की दरियाफ्त का फायदा उठाया, उन्होंने डेथ रेट पे काबू पाया, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने बर्थ रेट भी कंट्रोल किया। डेथ रेट और बर्थ रेट में बैलेंस होने की वजह से वो बहुत से मसले मसाइल से बच सकते हैं। बट अंडर डेवलपिंग कंट्रीज हैव अ हाई बर्थ रेट। डेवलप्ड कंट्रीज ऐसे ममालिक जो तरक्की याफ्ता कहलाते हैं, उन्होंने डेथ रेट पे भी काबू पाया, साथ उन्होंने बर्थ रेट को भी कंट्रोल किया। लेकिन अंडर डेवलपिंग कंट्रीज ने सिर्फ साइंटिफिक एडवांसमेंट से एक ही फायदा उठाया कि उन्होंने डेथ रेट पर काबू पाया, लेकिन इसके साथ साथ उनका बर्थ रेट बढ़ने लगा, जो भूख में इजाफे की वजह बना। ये तो है 8th पैराग्राफ, जिसमें हम देख रहे हैं कि डेथ रेट पे काबू किस वजह से पाया गया, पेंसिलिन की वजह से पाया गया। इसी की मदद से बहुत सी बीमारियों के इलाज दरियाफ्त हुए और लोग उन बीमारियों से दूर रहने लगे। अब चल के देखते हैं 9th पैराग्राफ। जी, 9th और लास्ट पैराग्राफ देखते हैं। अंडर डेवलपिंग कंट्रीज आर इन बैड कंडीशन। अंडर डेवलपिंग कंट्रीज ऐसे ममालिक जो तरक्की पजीर हैं, उनका जिक्र किया राइटर ने कि इन ममालिक में बर्थ रेट तो बढ़ रहा है, लेकिन डेथ रेट कम हो रहा है, जिसकी वजह से उन्हें भूख जैसे मसाइल का सामना करना पड़ता है। राइटर कहता है ऐसे कंट्रीज को पहचानना कोई मुश्किल काम नहीं। These countries are in bad condition, बहुत बुरे हालात हैं यहाँ के। यहाँ सेहत के मामलात बेहतर नहीं, यहाँ के रोड, स्कूल्स और कॉलेजेस मियारी नहीं, यहाँ पे गुर्बत है, यहाँ पे गदागरी पाए जाते हैं। The gap in living standard is bound to increase. अमीर और गरीब की जो जिंदगी के रहने का स्टाइल है, जो उनके जिंदगी का मेयार है, उसमें एक बहुत बड़ा गैप नजर आता है और ये गैप हमेशा बढ़ता चला जाता है। प्रीवियस इरा में बर्थ रेट पे काबू नहीं पाया गया, ना ही अब सोचा जा रहा है, जिसकी वजह से भूख में इजाफा होगा। War was a reason to decrease the population. राइटर कहता है वार कोई अच्छी चीज नहीं, लेकिन पॉपुलेशन को डिक्रीज करने में ये फ्रूटफुल साबित हुए। इससे हुआ ये कि भूख जैसे मसाइल का सामना नहीं करना पड़ा। Underdeveloping countries can improve themselves by decreasing their birth rate. राइटर कहता है अंडर डेवलपिंग कंट्रीज के हालात बहुत बुरे हैं, उनकी लिविंग स्टैंडर्ड लो है, ज्यादातर उनका तबका गुर्बत की लकीर से भी नीचे की जिंदगी बसर करता है। उनके अमीर और गरीब के म्यारे जिंदगी में बहुत ज्यादा फर्क है।
یہاں حالات بہت برے ہیں، صرف اور صرف برتھ ریٹ بڑھ رہا ہے اور کہیں پروگرس نظر نہیں آتی۔ ایسے کنٹریز اگر چاہیں تو خود کو بہتر کر سکتے ہیں، اگر چاہیں تو اپنے برتھ ریٹ پر کنٹرول کر سکتے ہیں۔ جی یہ تھا لاسٹ پیراگراف۔ اس پورے چیپٹر میں ہم نے بھوک کے بارے میں جانا۔ سب سے پہلے ہم نے ریئل ہنگر کی ڈیفینیشن دیکھی۔ رائٹر کہتا ہے بھوک یہ نہیں کہ آپ نے ایک ٹائم کا کھانا سکپ کیا یا کسی بھی وجہ سے آپ ایک ٹائم کھانا نہ کھا سکے لیکن دوسرے ٹائم پھر آپ کھانا کھا لیتے ہیں تو اسے ہم بھوک کنسیڈر نہیں کرتے۔ بھوک یہ ہے کہ آپ ایک وقت کا کھانا کھائیں تو دوسرے وقت کا آپ کو بھروسہ نہ ہو کہ کھانا کہاں سے اور کیسے آئے گا، یا پھر یہ کہ آپ کو ہر وقت کھانا تو میسر ہو لیکن وہ آپ کی بھوک کے مطابق سفیشینٹ نہ ہو۔ رائٹر کہتا ہے مختلف لٹریچر میں مختلف جو رائٹرز ہیں ان کے ورک میں بھی ہمیں قحط اور بھوک نظر آتی ہے۔ قحط کیا ہے؟ خوراک کی کمی کا ہونا قحط کہلاتا ہے۔ پریویس ایرا میں جو شکاری تھے وہ بھی قحط کا سامنا کرنا پڑتا تھا، انہیں بھی بھوک کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ سب سے جو ابتدائی قحط ریکارڈ کیا گیا وہ فرعون کے دور میں ریکارڈ کیا گیا۔ فرعون کے دور میں خوراک کی کمی ہوئی۔ اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کی ایرا میں بھی قحط پڑا لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی سمجھداری سے، اپنی ذہانت سے اس مسئلے پر قابو پایا۔ اس کے بعد رائٹر نے ڈفرینٹ کنٹریز کی بات کی، اس نے برطانیہ کی بات کی، اس نے یورپ کی بات کی، ایون بنگال، رشیا اور انڈیا نے بھی بڑے بڑے فیمائنز کا سامنا کیا۔ یہ فیمائنز کوئی چھوٹے لیول کے نہیں تھے، مقامی طور پر بھی کئی بار قحط پڑے اور قومی طور پر بھی ان قحط کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ قحط کوئی عام قحط نہیں تھے، لوگوں کی جانیں لینے کا سبب بنے، انہوں نے اپنے ممالک کو بہت نقصان پہنچایا۔ انڈیا کا بھی رائٹر نے ذکر کیا کہ انڈیا نے بھی ایک بڑے قحط کا سامنا کیا ہے، بھوک کا سامنا کیا ہے۔ سے پہلے بھوک کو ڈیفائن کیا، دین قحط کا ذکر کیا رائٹر نے، پھر بڑے بڑے جو ہسٹری میں قحط پڑے ان کو مینشن کیا، پھر وہ ان ریزنز کے اوپر نظر دوڑاتا ہے جو قحط کی وجہ بنتے ہیں۔ قحط کی وجہ یہ ہے کہ ہماری آبادی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ حضرت عیسیٰ کی پیدائش کے وقت ایک اندازے کے مطابق دنیا کی آبادی 300 سے 400 ملین تھی، لیکن اس کے کچھ ہی عرصے بعد یہ تعداد 3000 ملین ہو گئی، یعنی آبادی میں بہت تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ تیزی سے بڑھتا ہوا یہ اضافہ بھوک کے مسائل کو جنم دیتا ہے، لوگ خوراک کے مسائل کو قابو نہیں کر سکتے۔ قحط کی ایک وجہ بارش کی کمی یا زیادتی کی وجہ سے فصلوں کا خراب ہو جانا بھی ہے، لیکن سب سے بڑا ریزن یہی ہے کہ برتھ ریٹ بڑھ رہا ہے۔ برتھ ریٹ کی ریزن پہ اگر نظر ڈالی جائے تو ریزن یہ ہے کہ آج سائنٹیفک ایڈوانسمنٹ کی وجہ سے ہم نے ڈیتھ ریٹ کو کنٹرول کر لیا۔ ہم نے ڈیتھ ریٹ کو کنٹرول کیا لیکن برتھ ریٹ بڑھنے لگا۔ جو ویسٹرن نیشنز ہیں، جو ویسٹرن کنٹریز ہیں، انہوں نے سمجھداری کا مظاہرہ کیا، انہوں نے ڈیتھ ریٹ کے ساتھ ساتھ برتھ ریٹ کو بھی کنٹرول کیا، لیکن انڈر ڈیولپنگ کنٹریز ایسا کچھ نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے ان کے یہاں آبادی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور انہیں مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ انڈر ڈیولپنگ کنٹریز بہت ہی بری کنڈیشن میں ہیں، ان کے یہاں صحت کی، تعلیم کے، صفائی کے مسائل ہیں۔ اگر یہ ممالک چاہیں تو اپنے مسائل پہ قابو پا سکتے ہیں۔ ہوپ سو پورا چیپٹر آپ کو سمجھ آ گیا۔ اب چل کے دیکھتے ہیں ایڈیمز۔ جی اب دیکھتے ہیں ایڈیمز۔ سب سے پہلا ایڈیم ہے سفر ایز۔ سفر ایز کا مطلب ہے جہاں تک۔ سیکنڈ ایڈیم اسپیک اینڈ اسپین، یعنی ہر وقت تیار شیار ہونا، بنا ٹھنا ہونا۔
थर्ड इडियम द लायंस शेयर। द लायंस शेयर यानी एक बड़ा हिस्सा। फोर्थ इडियम देखते हैं अंडर अ क्लाउड। अंडर अ क्लाउड का मतलब है बुरे हालात में होना। फिफ्थ इडियम है अप्स एंड डाउन्स यानी अच्छे बुरे हालात का होना, जिंदगी में उतार चढ़ाव का आना। नेक्स्ट देखते हैं सिक्स इडियम है अ बोल्ट फ्रॉम द ब्लू। अ बोल्ट फ्रॉम द ब्लू का मतलब है नागहानी आफत का आना, अचानक से मुसीबत का आना। सेकंड है अ मेयर्स नेस्ट यानी घोड़ी का घोंसला, बेमैनी दरियाफ्त। थर्ड इडियम अ स्टॉर्म इन द टी कप, छोटी सी बात पे मसला खड़ा करना। फोर्थ इडियम है एट वंस फिंगर्स यानी किसी की उंगलियों पे होना, किसी को फर याद होना। लास्ट बट नॉट द लीस्ट बिटवीन टू फायर्स। बिटवीन टू फायर्स का मतलब है दो मुसीबतों में होना। होप सो चैप्टर और इडियम्स आपको क्लियर हो गए। ऑल द बेस्ट। अल्लाह हाफिज।